अस्सलाम वालेकुम, इफ़त सिद्दीकी हियर। और आज मैं अपनी वीडियो में आपको डीएक्सन की प्रोडक्ट्स के बारे में थोड़ी-सी मालूमात दूँगी कि कैसे हमारी प्रोडक्ट्स दूसरी ग़िज़ाओं से मुख्तलिफ़ है और क्यों बहुत ज़रूरी है कि आप इसको लें एक सेहतमंद ज़िंदगी गुज़ारने के लिए। डीएक्सन की प्रोडक्ट्स जो कि नेचुरल ग़िज़ाई अज्ज़ा हैं और सप्लीमेंट्स हैं, कंज़्यूमिंग प्रोडक्ट्स हैं, इनसे आपको कैसे फ़ायदे हासिल होते हैं, कैसे ये जिस्म पे काम करती है। इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊँ और प्रोडक्ट के बारे में बताऊँ, अगर हम 40-50 साल पहले थोड़ा-सा नज़र दौड़ाते हैं तो आज 40-50 साल पहले के मुकाबले में बीमारियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। और इनकी वजह अगर देखी जाए तो इनकी 2 बुनियादी वजह हैं। एक तो जिस्म में कीमियाई मादे या टॉक्सिन का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, और दूसरा जिस्म के निज़ाम का इम्बैलेंस होना, यानी गैर मुतवाज़ी होना। टॉक्सिन ये होते हैं जो हम खा रहे हैं, जो हम पी रहे हैं, या जो हम सांस के अंदर अपने जिस्म के अंदर जो भी कीमियाई मादे या बैक्टीरियाज वगैरह दाखिल होते हैं वो हमारे जिस्म को कसीफ कर देते हैं और वो खालिस नहीं रहता, प्योर नहीं रहता और उसमें कसाफत आ जाती है, तो वो टॉक्सिन होता है, उससे हमारा जिस्म बीमार होता है। जबकि दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि हमारा जिस्म का निज़ाम इम्बैलेंस हो जाता है, हमारे हार्मोन जो काम करते हैं वो कमज़ोर होकर या इन टॉक्सिन की वजह से बीमार होकर वो निज़ाम जो है उसका तवाज़ुन बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से वो सही से काम नहीं कर पाते और ये इम्बैलेंसमेंट हमको बीमार। और इम्बैलेंसमेंट की 4 वजूहात होती हैं, जिनमें पहली वजह जो होती है वो ये होती है कि हमारे ग़िज़ाई जो अज्ज़ा हैं हमें वो ठीक मिक़दार में नहीं मिलते, यानी हमारी ग़िज़ा का मुतवाज़न ना होना। क़ुव्वत मुदाफ़ियत का डिस्टर्ब होना या कमज़ोर होना, जिसको हम इम्यून सिस्टम कहते हैं, हमारा कुदरती मुदाफ़ियती निज़ाम जो अल्लाह ताला ने बनाया है बीमारियों के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए या उन बैक्टीरियाज़ के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए जो जिस्म में बाहर से दाखिल होते हैं किसी भी वजह से, खाने के ज़रिए, पीने के ज़रिए, या हम जो सांस अंदर लेते हैं तो हमारे एनवायरनमेंट में जो बैक्टीरियाज़ होते हैं उनके ज़रिए। हार्मोन्स जो जिस्म में हर सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, वो अगर बिगड़ जाए, उसका तवाज़ुन बिगड़ जाए तो भी हम बीमार हो जाते हैं और हमारा सिस्टम इम्बैलेंस हो जाता है, यानी गैर मुतवाज़ी हो जाता है। पीएच लेवल का बढ़ जाना या उसका जो है वो तवाज़ुन बिगड़ जाना, और पीएच लेवल यानी जिस्म में जो तेज़ाबियत है उसका बढ़ जाना, जिसकी वजह से हमारा जिस्म बीमारी का शिकार हो जाता है, कमज़ोरी का शिकार हो जाता है, खलियात टूट-फूट का शिकार हो जाते हैं। इस वजह से आज हमारे माशरे में इतनी नई-नई बीमारियाँ देखने में आती हैं, जिनसे डॉक्टर्स भी परेशान होते हैं कि इंसानों को कैसे बचाया जाए, और वो इंसानों को सेहत देने के लिए मुख्तलिफ़ तरह के तजुर्बात कर रहे होते हैं ताकि इंसानियत इन बीमारियों से महफूज रह सके, लेकिन उनके पास भी बाज़ बीमारियों के इलाज नहीं होते। यहाँ हमारे समझने के लिए ये भी बहुत ज़रूरी है कि दवाएँ जो हैं वो उस उज़ू या उस बीमारी पर जाकर काम करती हैं। और अगर किसी को कोई बीमारी होती है, जैसे कि फ़र्ज़ करें किसी को डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, या कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम है, या कोई और बीमारी है, कोई इन्फेक्शन है, तो उसको उस बीमारी से निपटने के लिए, महफूज रहने के लिए और उसकी तकलीफ़ बर्दाश्त करने के लिए 3 से 4 दवाओं की ज़रूरत होती है, जिसमें एंटीबायोटिक्स होती हैं, पेन किलर्स होती हैं, वगैरह-वगैरह। मल्टीविटामिन्स होती हैं जो कि जिस्म को थोड़ी-सी तक़वियत पहुँचाती हैं, ताकि जिस्म का निज़ाम भी खुद इस काबिल रहे कि वो उन बीमारियों से, उन जरासीम से लड़ सके। जबकि जो नेचुरल ग़िज़ाई अज्ज़ा होते हैं या जड़ी-बूटियाँ होती हैं, जो नेचुरल होती हैं, कुदरती होती हैं, वो जाकर हमारे पूरे जिस्म पर काम करती हैं और हमारी जो जिस्म की बुनियाद है, यानी खलिया है, जिससे हमारा जिस्म बना है, उस पे जाकर काम करती हैं। हमारा जिस्म ट्रिलियंस सेल से बना हुआ है, जो कि सेल्स आपस में मिलकर टिश्यूज़ बनाते हैं, टिश्यूज़ मिलकर कोई उज़ू बनाते हैं, जैसे कि हमारी आँख, नाक, कान, और अंदरूनी अज़ा जैसे कि हमारा जिगर या मैदा, फेफड़ा, गुर्दे वगैरह, और ये उज़ू मिलकर एक पूरा सिस्टम निज़ाम बनाते हैं, जैसे कि निज़ाम हाज़मा हो गया, निज़ाम तनफ़ुस हो गया और निज़ाम आसाब हो गया। और ये सारे सिस्टम जो है मिलकर, और खलियात मिलकर हमारी जिल्द बनाते हैं, हमारे
گوشت کو بناتے ہیں، ہمارے مسلس کو بناتے ہیں، اور اس طریقے سے ہمارا پورا جسم تشکیل پاتا ہے۔ تو اس کی اکائی یا اس کی بنیاد جو ہے وہ ایک چھوٹا سا خلیہ ہوتا ہے۔ تو اگر پرابلم خلیے میں ہوتی ہے تو ظاہر ہے اگر خلیے کی پرابلم کو ختم نہ کیا جائے تو ہمارا جسم زیادہ دنوں تک صحت مند نہیں رہ سکتا، ہم زیادہ دنوں تک صحت مند نہیں رہ سکتے۔ بالکل اس طریقے سے جیسے اگر جڑ ہوتی ہے کسی درخت کی، وہ کمزور ہو تو درخت زیادہ دن تک زمین پر کھڑا نہیں رہ سکتا، نتیجتاً وہ یا تو گر جائے گا یا وہ مر جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے انسانی جسم میں اگر خلیات صحت مند نہیں ہوں گے تو ہم بھی زیادہ دنوں تک صحت مند نہیں رہیں گے، نتیجتاً ہمارا جسم مختلف طرح کی بیماریوں اور کمزوریوں کا شکار رہے گا، جس سے ہم تکلیف میں رہیں گے۔ آج کل ہمارے معاشرے میں مختلف قسم کی بیماریاں وبا کی صورت اختیار کر جاتی ہیں، جس سے پوری دنیا لپیٹ میں آ جاتی ہے۔ جیسے ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ پوری دنیا کورونا کا شکار ہوئی اور پوری دنیا کے انسان پریشان ہو کے رہ گئے، اور اس کا علاج جو ضروری تھا وہ یہ تھا، اور اس کی وجہ جو تھی وہ یہ تھی کہ انسان کا جو قدرتی مدافعتی نظام ہے وہ بہت کمزور تھا، جس کی وجہ سے وہ اس بیماری سے نہیں نپٹ پایا اور لوگ اس کا شکار ہوئے۔ اس کے لیے جو سب سے ضروری چیز تھی وہ یہ تھی کہ انسانی جسم یا ہمارا جو اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا قدرتی مدافعتی نظام ہے، یا جس کو ہم امیون سسٹم کہتے ہیں، اس کا انف اسٹرانگ ہونا، صحت مند ہونا بہت ضروری تھا، تاکہ جو جراثیم یا وائرسز اٹیک کر رہے تھے وہ ہمارا جسم ان سے لڑنے کے لیے جو ہے وہ تیار رہتا اور ہم اس بیماری کا شکار نہیں ہوتے۔ اور ہمارا امیون سسٹم جب کمزور ہوتا ہے یا ہم مختلف طرح کے ٹاکسن کا شکار ہوتے ہیں تو جو چیز افیکٹ ہوتی ہے وہ ہمارے جسم کا جو یہ قدرتی مدافعتی نظام امیون سسٹم ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے، اور دوسرا ہمارے پھیپھڑے افیکٹ ہوتے ہیں جو کہ آکسیجن ایبزارب کر رہے ہوتے ہیں اور خون صاف رکھتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہم نیچرل غذائیں یا جڑی بوٹیوں کی صورت میں غذائیں استعمال کرتے ہیں یا پروڈکٹس استعمال کرتے ہیں، وہ جا کر کسی ایک عضو پہ کام نہیں کرتی بلکہ وہ جا کر پورے جسم پہ کام کرتی ہیں، اور سب سے زیادہ ہمارے قوت مدافعت کے نظام کو بہتر کرتی ہیں، اور ہمارے جسم کو اس قابل کرتی ہیں کہ ہمارے جو پھیپھڑے ہیں، ہمارے لنگس بہت زیادہ مضبوط ہو تاکہ ہمارا جسم زیادہ سے زیادہ آکسیجن ایبزارب کرنے کے قابل ہو، کیونکہ جسم جتنا اچھے سے آکسیجن کو ایبزارب کرے گا اتنے اچھے سے ہمارا خون پوری جسم میں گردش کرے گا، اور جو غذا ہم کھاتے ہیں وہ پورے جسم میں بہتر طریقے سے پہنچے گی۔ ڈیکسن نے 1993 میں صرف ایک نیچرل پروڈکٹ گینوڈرما لوزیڈم، جو کہ ایک ووڈن مشروم ہے، لکڑی کا بنا ہوا اللہ کا مشروم بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے، وہ ہے، اور اس پر ڈیکسن نے اپنی شروعات کی۔ گینوڈرما لوزیڈم کو جڑی بوٹیوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس روئے زمین پر انسان آج تک گینوڈرما لوزیڈم سے بہتر کوئی بھی جڑی بوٹی دریافت نہیں کر سکا ہے جو کہ اتنی غذائیت اور اتنے بھرپور طبی فائدے رکھتی ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر متحرک خوردبینی غذائی اجزاء 400 سے زیادہ شامل ہیں، جو کہ ہمارے انسانی جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے اور قوت بخش رکھنے کے لیے بہت ضروری ہیں۔ گینوڈرما کے بعد جو دوسری پروڈکٹ ڈیکسن نے متعارف کرائی تھی تو اس کا نام ہے اسپائرولینا۔ اسپائرولینا ایک دریائی کھائی ہے، یہ بھی ایک خوردبینی پودا ہے جو کہ دریا کی جو زمین ہے اس میں پیدا ہوتا ہے، اور خوردبینی پودا ہے، الجائی کی قسم ہے، اور یہ سپر فوڈ کہلاتی ہے۔ یہ متوازن غذا فراہم کرنے میں مدد دیتی ہے انسان کو، کیونکہ اس میں 350 سے زیادہ متحرک غذائی اجزاء شامل ہیں جو کہ دنیا میں کسی اور پروڈکٹ میں، نیچرل پروڈکٹ میں نہیں ہے۔ یہ گہری سبز نیلا ہٹ لیے ہوئے ایک کائی ہے جس کو سپر فوڈ کہا جاتا ہے، اور اس کے ایک مکمل پروٹین ہے، اس میں وائٹامنس کی بہت بڑی تعداد موجود ہے، امائنو ایسڈز بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں، اس کے علاوہ منرلز بہت زیادہ اس میں موجود ہیں۔ اس کی چھوٹی سی تعداد جو ہے اگر ہم اپنی روزمرہ زندگی میں شامل کرتے ہیں تو یہ ہماری بیلنس ڈائٹ یا متوازن غذا کی ضرورت کو پورا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیکسن نے ان دونوں پروڈکٹ کا، ان دونوں نیچرل
जड़ी बूटियों का काश्त करने का, उगाने का निज़ाम बनाया, जो कि दुनिया में सबसे बड़ी फैक्ट्री है, जो कि गैनोडर्मा लूसिडम और स्पाइरुलिना पैदा करती है, उगाती है। और ये बिल्कुल नेचुरल तरीक़ों से उगाती है। इसमें कोई कीमियाई मादा नहीं यूज़ किया जाता, कोई कीमियाई फर्टिलाइज़र या खाद वग़ैरह नहीं यूज़ की जाती, जिसकी वजह से ये दुनिया में सबसे ना सिर्फ ज़्यादा पैदा करने वाला गैनोडर्मा का प्लांट रखती है डीएक्सन कंपनी, बल्कि ये सबसे बेहतरीन क्वालिटी तमाम कंपनीज़ की जो दुनिया में मौजूद हैं, बेहतरीन क्वालिटी का गैनोडर्मा बनाती है और स्पाइरुलिना भी। यही वजह है कि ये कीमियाई मादों से पाक हैं तमाम हर्ब्स, जो कि डीएक्सन कंपनी दे रही होती है, और इसी वजह से ये बिल्कुल भी कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं रखती, क्योंकि इनमें ना सिर्फ कोई कीमियाई मादा नहीं इस्तेमाल किया जाता, बल्कि ये उस फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं जड़ी बूटियों की, जो कि किसी भी तरीके से किसी भी ग़िज़ाई अज्जा या केमिकल के साथ मिलकर रिएक्शन नहीं करती। यही वजह है कि इंसान बग़ैर डर के हम बड़े मज़े से गैनोडर्मा लूसिडम और स्पाइरुलिना और दूसरे मज़ीद सप्लीमेंट जो डीएक्सन देती है, वो हम आराम से बग़ैर डर खौफ के इस्तेमाल कर सकते हैं, जितना मर्ज़ी चाहे सेहतमंद ज़िंदगी के लिए। डीएक्सन गैनोडर्मा को पाउडर फॉर्म में भी बना रही है और कैप्सूल फॉर्म में भी बना रही है, तो हम उसको इन फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो पाउडर फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो कैप्सूल फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। जबकि स्पाइरुलिना पाउडर फॉर्म में भी आ रही है दुनिया में, और कैप्सूल की शक्ल में भी है, और इसके अलावा टैबलेट की शक्ल में भी है, जो कि बहुत ईजी है इस्तेमाल करना। तो जब हम स्पाइरुलिना और गैनोडर्मा लूसिडम की एक छोटी सी मिक़दार अपनी ज़िंदगी में शामिल करना शुरू करते हैं, तो हमारा जिस्म जो है मज़बूत होना शुरू होता है, सेहतमंद होना शुरू होता है, क्योंकि उसका मुदाफ़ियती निज़ाम जो है वो बहुत सेहतमंद होना शुरू हो जाता है। जो इम्बैलेंसमेंट होती है वो बैलेंस होना शुरू हो जाता है हमारा जिस्म का निज़ाम। इसके अलावा जो कीमियाई मादे होते हैं, टॉक्सिन होता है, वो डिटॉक्सिफ़ाई होना शुरू हो जाता है, क्योंकि ये जड़ी बूटियाँ तमाम जो पहला मेन काम ये करती हैं कि ये जिस्म से कीमियाई मादे और जो नुकसान पहुँचाने वाले जरासीम होते हैं, उनको जिस्म से ख़ारिज करती है। और ये ख़ुद भी अगर जिस्म में नहीं रहती हैं, जितनी ज़रूरत होती है जिस्म को, उतना जिस्म इस्तेमाल करता है, जो ज़रूरत नहीं होती वो जिस्म से ख़ारिज हो जाती हैं। तो डीएक्सन ने क्या किया कि गैनोडर्मा लूसिडम, जिसको जापानीज़ में रिशी कहते हैं और चाइनीज़ में लिंगजी कहते हैं, सदियों से ये फॉर ईस्ट में यूज़ हो रही है, अरब में यूज़ हो रही है। अरब इसको जब उम्रा, हज या अपनी तिजारती काफ़िलों के में जाते थे दूर दराज इलाकों में, तो इसको साथ रखते थे ताकि उनको किसी किस्म की एलर्जी ना हो और ये मौसमी असरात से बीमार ना हो। इस वजह से ये अपने साथ इस्तेमाल करने के लिए इसको साथ रखते थे। 1970 में बाज़ाब्ता गैनोडर्मा लूसिडम की काश्त शुरू की गई जदीद तरीके से, जो नेचुरल तरीका है उससे, और आज तकरीबन 4-5 ममालिक में इसके बहुत बड़े-बड़े प्लांट्स मौजूद हैं। तो ज़बरदस्त बात ये की डीएक्सन ने कि जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करने वाली अशियाँ हैं, जो हम रोज़ाना ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम सुबह उठते हैं तो हम फ्रेश होने के लिए वॉशरूम जाते हैं, तो हम साबुन यूज़ करते हैं, टूथपेस्ट यूज़ करते हैं, बॉडी वॉश, शैम्पू, ऑयल, बॉडी ऑयल्स यूज़ करते हैं। तो उसमें इन्होंने डीएक्सन ने गैनोडर्मा को शामिल कर दिया, ताकि इन चीज़ों के इस्तेमाल से भी हमें गैनोडर्मा मिले और ये जहाँ-जहाँ हम यूज़ करते हैं वहाँ-वहाँ अपने फ़ायदे दे। उसके बाद हम नाश्ता करते हैं, तो नाश्ते में हम चाय, कॉफ़ी या हॉट चॉकलेट्स या सीरियल्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं, तो गैनोडर्मा डीएक्सन ने इन चीज़ों में भी शामिल कर दी, ताकि हम कॉफ़ी, चाय वगैरह गैनोडर्मा लूसिडम मिली हुई इस्तेमाल करें, ताकि हमें ये प्रोवाइड हो और हमारे जिस्म के क़ुव्वती मुदाफ़ियती निज़ाम को जो है ये भरपूर सेहत दे और हमारे जिस्म को डिटॉक्सिफ़ाई करता रहे। इसके बाद जब हम अपने दिन का आगाज़ करते हैं तैयार होने के लिए, काम पर जाने के लिए, तो हमें कॉस्मेटिक्स की या स्किन केयर की ज़रूरत होती है, प्रोडक्ट्स की, बॉडी लोशन, हैंड लोशन, फेस क्रीम, डे क्रीम, नाइट क्रीम्स, कॉस्मेटिक्स और इसी तरह क्रीम्स वगैरह की ज़रूरत होती है। तो उसमें भी गैनोडर्मा डीएक्सन ने शामिल कर दी, और ख़ालिस शक्ल में ये हमारे पास पाउडर, टैबलेट्स, कैप्सूल्स की शक्ल में मौजूद है, जो कि हम अपने खानों में मिक्स करके या पानी के साथ मिक्स करके खाकर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके फ़ायदे उठा सकते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو نوڈلز پسند ہوتے ہیں تو اسپائرولینا بھی ڈی ایکسن نے شامل کی، اسپائرولینا سیریل میں شامل کر دی، اسپائرولینا نوڈلز میں شامل کر دی، تو تاکہ بچے جو ہیں وہ جنک فوڈ سے بچ سکیں اور ان کو اپنی پسندیدہ غذاؤں میں کے ذریعے بھی گینوڈرما اور اسپائرولینا ملتی رہے۔ اگر انسان کو کوئی بیماری ہو جاتی ہے، یہ تو تھی ساری کہ ہم ایک صحت مند حالت میں صحت مندی کو قائم رکھنے کے لیے کس طریقے سے بآسانی گینوڈرما لوسیڈم یا ہماری دوسری جڑی بوٹیوں میں ملی ہوئی اشیاء کو استعمال کر سکتے ہیں اپنی روزمرہ زندگی میں، تاکہ ہمارا امیون سسٹم انف اسٹرانگ رہے اور ہم بیماریوں سے بچ سکیں۔ لیکن اگر ہم بیمار ہو چکے ہیں تو بیمار انسان اس کو کیسے یوز کر سکتا ہے اور اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ تو جب وہ اب بیمار یا کوئی بھی بیمار انسان دواؤں کے ساتھ ان جڑی بوٹیوں اور ان سپلیمنٹس کو استعمال کرتا ہے تو اس کو جسم میں زیادہ طاقت مہیا ہوتی ہے، جو کہ دواؤں کے ساتھ مل کر مزید طاقت دے کر بیماری کو جلد ختم کرنے میں مدد دیتی ہے، اور اس طریقے سے بیماری جلد ختم ہونے لگتی ہے، اور آپ کا ڈاکٹر یا فزیشین جب جیسے جیسے آپ کی دوائیں جو ہے وہ آپ کی ضرورت کے مطابق کم کرتے جاتے ہیں تو آپ یہ سپلیمنٹس لے رہے ہوتے ہیں اور آپ کا جسم کمزوری سے بچا رہتا ہے اور بیماری کے خلاف بھی وہ دواؤں کے ساتھ مل کر آپ کی بیماری پر کام کر رہا ہوتا ہے، آپ کو صحت کی طرف لا رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ آپ کو دوائیں جو ہے وہ ان کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے، آپ شفا پا جاتے ہیں۔ اب آپ ایک صحت مند انسان کے طور پر نارمل جو اس کی ڈوز ہوتی ہیں روزانہ کی کم سے کم جو مقدار ہے اس کو یوز کر کے اپنی صحت مند زندگی کو برقرار رکھ سکتے ہیں۔ ہمارے یہاں یوزلی ایک اور غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ ہمیں اگر کوئی بیماری ہی نہیں ہے تو ہم یہ غذائیں کیوں استعمال کریں یا یہ سپلیمنٹس کیوں استعمال کریں، تو یہ غلط سوچ ہے، کیونکہ ایک صحت مند جسم کو بھی صحت مند رکھنے کے لیے ہمیں ایک بھرپور غذا کی ضرورت ہوتی ہے، متوازن غذا کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہم روزانہ ایسی غذائیں کھا رہے ہوتے ہیں، ایسا پانی پی رہے ہیں، ہم پلیوٹیڈ ایئر میں سانس لے رہے ہیں، جس سے روزانہ ہمارے جسم میں کیمیائی کثافتی مادے بھی جا رہے ہیں اور بیکٹیریاز بھی جا رہے ہیں، تو روزانہ بیسس پہ ہمارے جسم کو ڈیٹاکسیفیکیشن کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، صفائی کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ ہم بہت تھوڑی سی مقدار شامل کر کے گینوڈرما لوسیڈم یا اسپائرولینا یا دوسری جڑی بوٹیاں وہ شامل کر کے ہم اپنے آپ کو صحت مند رکھ سکتے ہیں۔ اور یہ کیمیائی اجزاء جب ہمارے جسم میں نہیں ٹھہر پاتے تو ہمارا جسم صحت مند رہتا ہے، ہمارے خلیات صحت مند رہتے ہیں، نتیجہ یہ کہ ہمارا جسم بیلنس رہتا ہے، ہمارا ہارمونز بیلنس رہتے ہیں، ہمارے ایک ایک عضو اچھی حالت میں کام کرنے لگتے ہیں، اور ہمارا امیون سسٹم انف اسٹرانگ رہتا ہے، جس کی وجہ سے ہم چھوٹی موٹی الرجیز یا پینڈیمک یا وائرل انفیکشن سے دور رہتے ہیں، ایک صحت مند زندگی گزارتے ہیں۔ سو ہوپ فلی کہ میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ اب ڈی ایکسن یہ بھی کرتا ہے کہ وہ غذا کے ساتھ صحت کے ساتھ ہم کو پیسے کمانے کے مواقع بھی دیتا ہے، اور وہ صحت کے ساتھ ان سپلیمنٹس کو یوز کرنے کے ساتھ ساتھ ہم اس سے کیسے ارننگ کر سکتے ہیں کہ ہماری زندگی بہتر ہو، تو اس کے بارے میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، اور ہوپ فلی کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت انفارمیٹیو ہوگی اور آپ کو اس سے ضرور فائدہ ہوگا سمجھنے میں کہ ڈی ایکسن پروڈکٹس کیوں ضروری ہیں، اور ہم 12 ملین سے زیادہ افراد دنیا بھر میں اور 1.5 لاکھ سے زیادہ افراد پاکستان میں کیوں یہ پروڈکٹس یوز کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ عفت صدیقی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔